हो। अरे तुम्हें कुछ खबर भी है तुम्हारे बाद तुम्हारी बहन ज़ैनब पर क्या गुजरी? मेरा दिल कहता है नहीं, ज़ैनब की यह आवाज़ रायगा न गई होगी। बहन को भाई से जो मोहब्बत थी उसका तकाजा था कि हुसैन ज़ैनब की आवाज़ को सुने और जवाब दे। नहीं नहीं, सिर्फ हुसैन ने ज़ैनब की आवाज़ को नहीं सुना होगा। एक मर्तबा खाके करबला पर सोते हुए शेर ने अंगड़ाई लेकर बहन की आवाज़ को सुना होगा। और मोहम्मद की लाश में हरकत पैदा हुई होगी। अरे अली अकबर की लाश तड़पी होगी, खुफी अम्मा की आवाज़ को सुना होगा। और एक मर्तबा दरिया पे बाजू कटाए हुए सोते हुए शेर ने आवाज़ दी होगी, ए बहन ज़ैनब। अरे जिंदगी में भी अब्बास गुलाम था, मरने के बाद भी गुलाम है, मगर ए ज़ैनब, अरे भैया क्या करे, मौत ने इसे मजबूर कर दिया है। अज़ादारों, 11वीं मुहर्रम आई और 10वीं मुहर्रम को हुसैन के खैमे जल चुके, सकीना के और बीवियों के सरों से रिदाएं छिन चुकी, जालिम सकीना को तमाचे मार चुके, सकीना के रुखसार जालिम के तमाचों से नीलू हो चुके। और सिमर ने वो गोशवारे उतार लिए जो हुसैन ने सकीना को पहनाए थे। और शामे गरीबा आई, सकीना को एहसास गुर्बत ने तड़पाया। भैया अली अकबर याद आए, बाबा की याद आई। एक मर्तबा हुसैन की कमसिन बच्ची को एहसास गुर्बत ने तड़पाया। अभी तो ये असरे आशूर की मंजिल है, अभी तो कल सफर करना है। हौलनाक सफर। 11वीं मुहर्रम आई, काफिला असीर कर लिया गया। काफिला चला, कूफे के बाजार में पहुंचा, कूफे के दरबार में पहुंचा। और एक मंजिल वो भी आई कि जब काफिला शाम में पहुंचा, अरे इसी बाजार से गुजारा गया जिससे हम गुजर करके आ रहे हैं। बीबियां सर नंगे थी, अहले हरम का काफिला इस बड़े बाजार से गुजार कर इस मुकाम पर लाया गया। अज़ादारों, इस मुकाम को बाबू साद कहते हैं। हुसैन का लुटा हुआ काफिला इस मुकाम पर ठहरा दिया गया क्योंकि दरबार आरास्ता नहीं हुआ था। एक मर्तबा दरबार आरास्ता हुआ, सिमर आया, ज़ैनब चलो दरबार आरास्ता हो गया है। ज़ैनब उठी, खड़ी हो गई, कहती शेम तू हमें कमजोर समझता है इसलिए कि तुमने मेरे भैया हुसैन को शहीद कर दिया। शेम मुझे कमजोर समझते हो इसलिए कि मेरा भैया अब्बास जिंदा नहीं है। हे शेम, तुमने अली अकबर को मार डाला, तुम मुझे कमजोर समझते हो इसलिए कि मेरे लाल ओनो मोहम्मद नहीं है। न जाऊंगी, बददुआ करूंगी। एक मर्तबा शहजादी ने इसी मुकाम पर हाथ बुलंद किए, ए सकीना मेरे करीब आओ, ए भैया मेरे करीब आओ, ए नवाब मेरे करीब आओ, उम्मे लैला मेरे करीब आओ। ज़ैनब दरबार में नहीं जाएगी। अरे यही है वो दरबार जहाँ सिमर ले जा रहा था। ज़ैनब दरबार में नहीं जाएगी, ज़ैनब बददुआ करेगी। एक मर्तबा ज़ैनब की निगाह भाई के कटे हुए सर, अरे ज़ैनब ने देखा भैया की आंखों से आंसू जा रहे। ज़ैनब तड़प गई, ए भैया, अरे क्या कोई नई मुसीबत पड़ गई? ए भैया, आपने कासिम की पामाल लाश देखी, आप नहीं रोए। ए भैया, आपने अली अकबर के सीने में बर्छी का फल देखा, नहीं रोए। ए भैया, आप ओनो मोहम्मद की लाशों को लाए, नहीं रोए। क्या वजह है, क्या नई मुसीबत पड़ी? एक मर्तबा हुसैन के कटे हुए सर से आवाज आई, ए बहन ज़ैनब दरबार में चली जाओ। ज़ैनब दरबार में गई, माँ का नाम लेकर पहुंचवाई गई। एक मुनादी ने निदा दी, ये आले रसूल है जिन्हें तमाशा देखना। या हुसैन दरबार के गैरते सच्चाई का है ये कैसा इम्तिहान। सामने दरबार के गैरते सच्चाई का है ये कैसा इम्तिहान।
سامنے دربار کے غیرت سجاد کا ہے یہ کیسا امتحان سامنے دربار کے گزرے کھڑی ہے فاطمہ کی بیٹیاں سامنے دربار کے غیرت سجاد کا ہے یہ کیسا امتحان پر اٹھاتے ہیں شکیل سن چکی اعتراضانے بیردا بنت علی رو رہی ہے ہر رضا سن کر علی اکبر کی ماں سامنے دربار کے غیرت سجاد کا ہے یہ کیسا امتحان سامنے دربار کے غیرت سجاد کا ہے یہ کیسا امتحان مثل زہرا سر جھکائے شادیوں میں آ گئی چار برسوں میں سکینہ پر ظریف کھا گئی کان بھی زخمی ہے بالوں پر تماچوں کے نشان سامنے دربار کے غیرت سجاد کا ہے یہ کیسا زینب ہوں میرے سر پہ رضا کوئی نہیں جب خاک پہ آتا ہے گھر میرا کھلا دیکھے ہم اس سے بڑا کوئی نہیں زینب ہوں میرے سر پہ رضا کوئی نہیں زینب ہوں میرے سر پہ رضا کوئی نہیں سجاد چلوں کیسے لاکھوں ہے تماشائی یاد آتا ہے رہ رہ کے عباس میرا بھائی فریاد کروں تجھ سے اب تیرے سوا کوئی نہیں معلوم ہے آقا کو غازی کی بہن ہوں میں بے دستے ہے وہ غازی پابند رسن ہوں میں یاد آئی وفا اس کی جب پاس رہا کوئی نہیں الاؤڈ نہیں ہے عربی نہیں آتی Enough. Rujak.
گیا آٹوں پہ چلا کوئی نہیں اوئے ذیشان آیا نا فوٹو آ جاؤ وہ وضو کرو آپ لوگ نماز پڑھو پھر دیکھیں گے چلو سکینہ بی بی تیرے قربان پپی میری گود کم سن بیٹی کم سما تیرے قربان صدیقی حرم رقیہ بنت الحسین حرم رقیہ بنت الحسین حرم رقیہ بنت الحسین السلام علیکم یہیں سے وہ چھوڑ دو مت دیکھو معافی بہت معافی لیفٹ سائڈ پہ اللہ واقعہ
ہائے سکینہ ہائے سکینہ ہائے سکینہ ہائے سکینہ ہائے سکینہ ہائے سکینہ شب کی تاریکی میں اکثر زندان شام میں گھبرا کر شمر کے ڈر سے یاد قدر سے ماں سے لپٹ کر کہتی تھی سکینہ رو رو کر اے اماں یہاں سے رہا ہو کر جب چلو یا وطن چلو یا جب چلو یا وطن چلو کہتی تھی سکینہ رو رو کر اے اماں یہاں سے رہا ہو کر یا جب چلو یا وطن چلو کوئی سنتا نہیں فریاد میری ہے زخم بڑا اس دل پہ یہی بڑا اس دل پہ یہی دادا سے کہوں گی غم اپنے جس روز یہاں سے جاؤں گی کب تک میں رہوں گی نہا کر کہتی ہوں جب تو میں اکثر جب چلو یا وطن چلو یا جب چلو یا وطن چلو کہتی تھی سکینہ رو رو کر اے اماں یہاں سے رہا ہو کر یا جب چلو یا وطن چلو دادا کی لحد پر جاؤں گی یہ نیل انہیں دکھلاؤں گی نیل انہیں دکھلاؤں گی یہ زخمی کان جلا کرتا صغرا کو دکھانے جاؤں گی یاد آئے کبھی مجھ کو خواہر یاد آئے کبھی دادا ہے جب چلو یا وطن چلو یا جب چلو یا وطن چلو کہتی تھی سکینہ رو رو کر اے اماں یہاں سے رہا ہو کر یا جب چلو یا وطن چلو جو بھی پیمبر دادی ہے وہ بھی تو یہاں فریادی ہے تو یہاں فریادی ہے یثرب کے تصاور نے اماں ایک راہ سکون دکھلا دی ہے ہو ختم وصیت کا یہ سفر بھر جائیں گے سارے زخم جگر جب چلو یا وطن چلو یا جب چلو یا وطن چلو کہتی تھی سکینہ رو رو کر اے اماں یہاں سے رہا ہو کر یا جب چلو یا وطن چلو جاتی ہے بے
पर्दा मुझे देखे ये बात रुलाती है। ये राज क्या है दुनिया के बनाने वाले, ये राज क्या है दुनिया के बनाने वाले। ये सहारा है तेरा, ये सहारा है तेरा, दीन बचाने वाले। ये राज क्या है दुनिया के बनाने वाले, ये राज क्या है दुनिया के बनाने वाले। वो दरबार मने लोग वही कहलाना, वो दरबार मने लोग वही कहलाना। बेहिजिया का जो बेहिजिया का जो इल्जाम लगाने वाले। ये राज क्या है दुनिया के बनाने वाले, ये राज क्या है दुनिया के बनाने वाले। क्यों लरजती है ज़मीन और उदासी क्यों है, क्यों लरजती है ज़मीन क्यों है। कौन है शाम के, कौन है शाम के दरबार में आने वाले। ये राज क्या है दुनिया के बनाने वाले, ये राज क्या है दुनिया के बनाने वाले। तूफान और शाम कदा तूने निराला देखा, तूफान शाम कदा तूने निराला देखा। सांस खंजर की तरह महसूस जब होने लगी, अपने बाबा जान से तो कई बार ने कहा है मेरे बाबा, है मेरे बाबा। रस्सी में गला है पाकर का तू हौले हौले चल बाबा, रस्सी में गला है पाकर का तू हौले हौले चल बाबा। रस्सी में गला है पाकर का तू हौले हौले चल बाबा। मुश्किल है सफर मर जाऊंगा, मुश्किल है सफर मर जाऊंगा, तू हौले हौले चल बाबा। है मेरे बाबा, है मेरे बाबा। रस्सी में गला है पाकर का तू हौले हौले चल बाबा। रस्सी में गला है पाकर का तू हौले हौले चल बाबा। पढ़नी है नमाज़े मज़लूमी बाबा, तू इमामत करता जा, खुद धूप भी हम पे रोती है, जलता है मुसल्ला देखी। मैं शुक्र का सजदा कर लूं अदा, तू हौले हौले चल बाबा। है मेरे बाबा, है मेरे बाबा। रस्सी में गला है पाकर का तू हौले हौले चल बाबा। रस्सी में गला है पाकर
चल बाबा रस्सी में गला है पाकर का तू हौले हौले चल बाबा अब धूप में इतनी शिद्दत है जलते हैं असीरी के जेवर पानी तो नहीं है आंसू भी मैं इन पे छिड़क दूंगा आराम तुझे मिल जाएगा तू हौले हौले चल बाबा है मेरे बाबा है मेरे बाबा रस्सी में गला है पाकर का तू हौले हौले चल बाबा रस्सी में गला है पाकर का तू हौले हौले चल बाबा आंखों से रवा है खून तेरे जो तेरी पुपी है बेपर्दा मेरी भी पुपी है बेचादर वो नाम सकीना है जिसका जीता है रसन से उसका गला
لا يلا ناديت ايه ايه في نادي دول كل 20 حبه كلهم كل واحده على فئه فرقه भाई किधर बत बत सज्जाद तेरी तरह कांटों पे चला कोई नहीं मोहम्मद का रस्सी में बंधे कैदी कांटों से भरा रास्ता उम्मत ने सितम ढाए किस्मत से गिला कोई नहीं सकीना को क्या जाके बताऊंगी बीमार मदीना को हम दिल पे उठाने को अब बाकी बचा कोई नहीं जब आलम मज़हर में लिखूं कैसे जालिम ने कहा जिस दम है कौन तेरा वारिस ज़ैनब ने कहा कोई नहीं मजमा-ए कूफियों का मेरे चलने की जा कोई नहीं छिनी चादर कल्बे में नबी दादी फिर वाई गई दर दर मिल जाए रिदा मुझको और मेरी दुआ कोई नहीं
دنیا کے بنانے والے یہ راز کیا ہے دنیا کے بنانے والے وہ دربار مگے لوگ وہی تیرانا وہ دربار مگے لوگ وہی تیرانا بے ہزیاں کا جو بے ہزیاں کا جو الزام لگانے والے یہ راز کیا ہے دنیا کے بنانے والے یہ راز کیا ہے دنیا کے بنانے والے کیوں لرزتی ہے زمین اور اداسی کیوں ہے کیوں لرزتی ہے زمین اور اداسی کیوں ہے کون ہے شام کے کون ہے شام کے دربار میں آنے والے یہ راز کیا ہے دنیا کے بنانے والے یہ راز کیا ہے دنیا کے بنانے والے طوفان شام کا دور نرالا دیکھا طوفان شام کا دور نرالا دیکھا رد کرتے ہیں جو رد کرتے ہیں جو مہمان بلانے والے یہ راز کیا ہے دنیا کے بنانے والے یہ راز کیا ہے دنیا کے بنانے والے رنگ ظالم کے تمام سے سکینہ نے کہا رنگ ظالم کے تمام سے سکینہ نے کہا ہم کو آ جاؤ ہمیں ہم کو آ جاؤ ہمیں پانی پلانے والے یہ راز کیا ہے دنیا کے بنانے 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 والے یہ سہارا ہے تیرا یہ سہارا ہے تیرا دین بچانے والے یہ راز کیا ہے دنیا کے بنانے والے یہ راز کیا ہے دنیا کے بنانے والے وہ دربار مگے لوگ وہی تیرانا وہ دربار مگے زینب کسے سجا دے بازار آ رہا ہے آقا میں اب رسم ہے سر پر ردا نہیں ہے جو تھا حرم کی گھر وہ وفا نہیں ہے ممکن نہیں کہ زینب ممکن نہیں کہ زینب اس درد کو بھلا دے زینب کسے صدا دے بازار آ رہا ہے زینب کسے
مقتل میں سو رہے ہیں، کس کو بتائے زینب کتنے ستم ہوئے ہیں، ساحل پہ جا کے کوئی، ساحل پہ جا کے کوئی پیغام یہ سنا دے، زینب سے صدا دے، بازار آ رہا ہے، زینب سے صدا دے، بازار آ رہا ہے، ایسی گھڑی یہ آئی دل خون ہو رہا ہے، بازو کٹا کے غازی ساحل پہ سو رہا ہے، اے خاک تیرا گزر تو، اے خاک تیرا گزر تو، زینب کا سر چھپا دے، زینب سے صدا دے، بازار آ رہا ہے، زینب سے صدا دے، بازار آ رہا ہے، ہاتھوں میں ہتھکڑی ہے، پیروں میں بیڑیاں ہیں، عباس جعفری آہیں سسکیاں ہیں، ناصر بھلا وہ منظر، ناصر بھلا وہ منظر، کس طرح سے بھلا دے، زینب سے صدا دے، بازار آ رہا ہے، زینب سے صدا دے، بازار آ رہا ہے، سجا رکھی تھی دریا پر عجب بارات پانی کی، بہت کرتے تھے اشرار یزیدی بات پانی کی، مگر دریا پہ پہنچے ٹھوکریں ماری چلے آئے، بتا دی حضرت عباس نے اوقات پانی کی، کٹے بازو چیدی مشکیزہ بچی رہ گئی پیاسی، زمین پہ خون بن کر ہو گئی برسات پانی کی، یا علی کے لال کے قدموں تلے فرات چلی، وفائے عشق و محبت کی کائنات چلی، دعائے فاطمہ زہرا بھی ساتھ ساتھ چلی، دعائے فاطمہ زہرا بھی ساتھ ساتھ چلی، علم کے دم سے ہے اب تک حیات پانی کی، جڑی کی جیت ہوئی اور مات پانی کی، جلی کی جیت ہوئی اور مات پانی کی، یا علی کے لال سلام، جری سکی اسد شیر ذوالجلال سلام، وفا کی آخری حد کے مہے کمال سلام، نہیں ہے دونوں جہاں میں تیری مثال سلام، نہیں ہے دونوں جہاں میں تیری مثال سلام، تیرے کٹے ہوئے بازو نجات پانی کی، تیرے بدن کا پسینہ زکات پانی کی، تیرے بدن کا پسینہ زکات پانی کی، یا
تو جرت و غیرت کی انتہا عباس جناب زینب بے کس کا آسرا عباس لب فرات فقط تو نے یہ لکھا عباس لب فرات فقط تو نے یہ لکھا عباس ہماری تشنہ لبی ہے فرات پانی کی حیات پیاسوں کی ٹھہری وفات پانی کی حیات پیاسوں کی ٹھہری وفات پانی کی یا بدلتا رہتا ہے جو کائنات کی تقدیر فرات و مشق و علم جس کی حشر تک جاگی میں اور یہ میری تنظیم اس کے در کے فقیر میں اور یہ میری تنظیم اس کے در کے فقیر بہے گی چشم ادا سے فرات پانی کی چلے گی مجلس و ماتم میں بات پانی کی چلے گی مجلس و ماتم میں بات پانی کی یا اسی گھر کی بیٹیاں بازار شام آئی ہیں کرتی ہوئی فغان اور کانٹوں پہ کر رہی ہے سفر ہائے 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 زہرا کی بیٹیوں کا سفر مجھ کو بیردہ سجاد سے یہ زینب دلگیر نے کہا سجاد سے یہ زینب دلگیر نے کہا اور آیا قریب شیر کا گھر زہرا کی
اور سادات بردا ہے کوئی سوچتا نہیں، اور یہ آل مصطفیٰ ہے کوئی سوچتا نہیں، اور یہ بات کاٹتی ہے جگر، ہائے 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 زہرا کی بیٹیوں کا سفر، ہائے ہائے ہائے، اور کتنے سکوں سے ہم نے کیا طے وہ راستہ، اور زینب نے 30 گھنٹوں میں طے وہ سفر کیا، زینب نے 30 گھنٹوں میں طے وہ سفر کیا، اور بے پردہ تھام قلب و جگر، ہائے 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 زہرا کی بیٹیوں کا سفر، ہائے ہائے ہائے، اے وقت کے امام یہ پرسا کرے قبول ہے مادر حسین یہاں آپ اور رسول، اور کرتے ہیں سارے جن و بشر، ہائے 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 زہرا کی بیٹیوں کا سفر، ہائے ہائے ہائے، اور ہمراہ شادمان کے پہنچا جو قافلہ، بازار شام دیکھ کے یاد آیا باخدا، اے مظہر عابدی وہ سفر، ہائے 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 زہرا کی بیٹیوں کا سفر، ہائے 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 بر محمد و آل محمد صلوات، اللهم صل على محمد وآل محمد. اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ عاشور کا ڈھلنا بھی قیامت کی گھڑی تھی، تیروں کی گھٹا تھی کہیں نیزوں کی جھڑی تھی، عاشور کا ڈھلنا بھی قیامت کی گھڑی تھی، تیروں کی گھٹا تھی کہیں نیزوں کی جھڑی تھی، ہر سمت مصیبت وہاں پر تولے کھڑی تھی، تقدیر تو شبیر کے قدموں میں پڑی تھی، ہر سمت مصیبت وہاں پر تولے کھڑی تھی، تقدیر تو شبیر کے قدموں میں پڑی تھی، پھر آخری سجدے میں وہ کیا مانگ رہا تھا، شاید سر زینب کی ردا مانگ رہا تھا۔ ازادار نے مظلوم، نہ جرت نہ مجال، اتنے بڑے دربار، یہ نوکری بہت بڑا اعزاز ہے۔ 3 ہستیوں سے بڑی محبت تھی، حسین کو اکبر سے، عباس کو سکینہ سے، علی کو اپنی بیٹی زینب عالیہ سے، اس لیے آج تک 3 مضمون 3 درباروں میں پڑھنے منع ہے۔ جتنا بڑا ذاکر کیوں نہ ہو، آج بھی اگر کربلا مجلس پڑھنے کی نیت سے جائے تو حسین کی زری پہ کھڑے ہو کے یہ کبھی نہ پڑھے کہ علی اکبر کے سینے میں برچھی کیسے لگی۔ جتنا بڑا عالم دین کیوں نہ ہو، آج تک حضرت عباس نے منع فرمایا ہے کہ میری قبر پہ کھڑے ہو کے کوئی یہ نہ بتائے کہ حسین کی بیٹی کتنی پیاسی تھی۔ تیسرا مقام بھی پڑھتے ہوئے کلیجہ تھام کے پڑھنا پڑتا ہے، سننے کے لیے بھی کلیجہ چاہیے۔ کائنات کا بہادر ترین امام ہے علی، کائنات کا بہادر ترین انسان ہے علی،
14 सदियां गुजर गई हैं, आज भी कोई नजफ शब अगर मजलिस पढ़ने के लिए जाए, अली बादशाह ने सख्ती से कहा है कि मेरी कब्र पे खड़े हो के बेशक पढ़ो कि अकबर के सीने में बर्छी कैसे लगी, बेशक जाकिर बताएं कि कासिम के टुकड़े कैसे हुए, बेशक कोई पढ़ना चाहे तो पढ़े कि मेरा बेटा 3 दिन का प्यासा कैसे ज़िबा हुआ। लेकिन कोई जाकिर यहाँ आकर ये पढ़ने की जुर्रत कभी ना पढ़े कि मेरी बेटी ज़ैनब बाजार कैसे गई। क्योंकि बड़ी मुश्किल से बीबी ने बाजार अबूर किया है। मौला आपको जिंदगी दे, हर साल चेलम पे आप इसी तरह शाम आए। कल आप बाजार शाम पुरसे के लिए जाएं। वो बाजार जो आज भी मस्तूरात अबूर करते हुए थक जाती है, उसके एक चौक पे खड़े हो के मेरी आकाज़ादी ने 15 आज़ानें सुनी। एक चौक पे 15 आज़ानें अली की बेटी ने सुनी, जिसके दरबार पे आप पुरसे के लिए हाजिर हैं। इसी बीबी ने 15 आज़ानें सुनी है एक चौक पे खड़े होकर। मैंने अपने वालिद गिरामी से रिवायत सुनी थी, दोहराने की जसारत कर रहा हूँ, जुर्रत नहीं पड़ रही, कलेजा थाम के मैं पढ़ूंगा, आप सुन लीजिएगा। उन्होंने फरमाया कि आधा बाजार अली की बेटी ने चल के अबूर किया, आधा बाजार यूं अबूर किया जैसे हुसैन अकबर की लाश पे आए। बीबी कभी बैठ जाती, कभी फिर चल पड़ती। एक मोड़ पर इतनी पत्थरों की बारिश तेज हुई, मुझे माफी दीजिएगा जितने अज़ादार बैठे हुए, मैं खुद भी अज़ादार हूँ और यहाँ पर पुरसा देने आया हूँ और पुरसा लेने आया हूँ, सैयदज़ादा हूँ। एक मोड़ पर इतनी पत्थरों की बारिश हुई, बागी बागी का शोर इतना बुलंद हुआ कि अली की बेटी रोते रोते एक मरतबा जमीन पे बैठ गई, तड़प के कहा अम्मा फिजा मेरे करीब आ, रो के कहा बहन में कुलसूम मेरे पास आ, बहन रुकैया मेरे करीब आ। अली की बेटी ने पर्दा यूं बचाया है आज़ादारों, रो के शाम के बाजार में एक मरतबा आसमान को देखा, तड़प के कहा बारे इलाहा तुझे वास्ता है मुझ उजड़ी ज़ैनब का, आज के बाद किसी शरीफ शादी को इस रंग में बाजार न लाना। जिनके पर्दादार यूं बाजार आए, उनके 23 साल के जवान खून रोने में मजबूर हो जाते। मौला आपको सलामत रखे। आखिरी जुमला और दुआ देने लगा हूँ। मेरी जुर्रत नहीं इस दरबार पे खड़े होकर मजलिस पढ़ने की, ना ही मेरी मजाल है। आकाज़ादी बस मेरी नौकरी कबूल फरमाए। मैंने यही पढ़ा है कि 7 घंटे अली की बेटियां चुप करके खड़ी रही, मलून शतरंज में मसरूफ रहा। अली की बेटियां चुप करके खड़ी रही, जालिम तख्त पे बैठा रहा। हालत क्या है, मंजर क्या है? जब मंजर ज़हन में बन जाए तो मुसल्ले पर भी मोमिन रो पड़ता है। ये तो बहुत अजीम दरबार पे आप बैठे हुए हैं, सारा दिन आपने गिरिया किया है, सारा दिन जंजीर मारे हैं, सारा दिन मातम किया है, सारा दिन पुरसा दिया है, लेकिन हम मोमिन रोते रोते मर भी जाए तो फिर भी हक अदा नहीं होता। मलून तख्त पे बैठा है, अली की बेटियां चुप करके खड़ी हैं। ऐसे नहीं जैसे मैंने पढ़ दिया आज़ादारों, एक रस्सी है, 18 गर्दनें कैद है, सबसे आगे बीबी फिजा है, बीबी फिजा के पीछे बीबी ज़ैनब है, बीबी ज़ैनब के पीछे बीबी उम्मे कुलसूम है। अब पढ़ते हुए कलेजा फटता है मेरा कि सबसे आखिर में हुसैन की 4 साल की मासूमा बेटी खड़ी है। हालत क्या है, कानों से खून बह रहा है, चेहरे पे तमाचों के निशान है, कुर्ते का दामन जला हुआ है, कभी थक के दायां पांव बच्ची उठाती है, कभी बायां उठाती है। 7 घंटे गुजर गए, मलून तख्त पे बैठा रहा, आकाज़ादियां चुप करके खड़ी रही। 7 घंटों के बाद इस मलून ने पूछा कहाँ खड़ी है? अली की बड़ी बेटी। उस वक्त इमाम सज्जाद ने एक जुमला फरमाया, तड़प गया मेरा मासूम इमाम, रो के फरमाते हैं ओ जालिम मुझे हुसैन रहने दे, मुझे अब्बास बनने पे मजबूर न कर। कहाँ ये नजस दरबार, कहाँ अली की बेटी ज़ैनब?
के बाद सफीर रूम उठा, करीब आया यजीद के तख्त के, करीब आके पूछता है, वो जालिम मुझे ये बता ये कैदी कौन है? कहा तू क्यों पूछता है? कहा मैं और किसी का नहीं पूछता, मगर वो जो सबसे आखिर एक मासूमा बीबी खड़ी है। आवाज क्या हुआ? कहा मैं 7 घंटे देखता रहा, उसने 9 मरतबा बेहोश होके गिरने की कोशिश की, उसे रस्सी ने गिरने नहीं दिया। जो दुआ भी दिल में है वो दिल में रखिएगा, इससे बड़ा कबूलियत का ना कोई लम्हा है ना कोई मकाम है। उसे रस्सी ने गिरने नहीं दिया। जालिम उसकी रस्सी ढीली कर, वरना वो बच्ची मर जाएगी। मलून ने इशारा किया, कैसे मैं पढ़ूं, मैं भी सैयदादा। यजीद के तख्त के सामने हुसैन की 4 साल की बेटी आई। मलून ने पूछा, बच्ची तेरा नाम क्या है? मर ना जाए हम शिया। बच्ची के लब हिले, आवाज नहीं आई। कोशिश करती है, आवाज नहीं आती। चौथी मर्तबा मुझे माफी दे दीजिएगा सारे हज़रात। चौथी मर्तबा इस मलऊन ने शिमर को इशारा किया। शिमर के हाथ में कोई चीज थी जिसे देख के मासूमा के बदन में लर्जा तारी हुआ। इमाम सज्जाद दौड़ के आए, आवाज दे के कहा, ओ जालिम हया कर, गौर से देख, मेरी बहन के गले में रस्सी इतनी कसी हुई है, मेरी बहन कोशिश करती है, आवाज नहीं आती। रस्सी ढीली कर वरना मेरी बहन मर जाएगी। इजाजत मिली, भाई ने बहन की रस्सी ढीली की। मलऊन ने पूछा, बच्ची तेरा नाम क्या है? आवाज़ी सकीना बिनतल हुसैन, आवाज़ी हुसैन की बेटी है। कहा मैं उसी मजलूम की बेटी हूँ। मलऊन कहता है अभी तक जिंदा है। कहा मैं बाबा की गवाही के लिए जिंदा हूँ। कहा तू कैसे गवाही देगी? आवाज़ी तुझे क्या मालूम, मैं वो बेटी हूँ मजलूम करबला की जो चुप करके देखती रही, सरबें चलती रही, तो चुप करके देखती रही। मेरा बाबा नमाज पढ़ता रहा। आवाज़ी तेरा बाबा तुझसे बड़ा प्यार करता था। आवाज़ी हाँ बहुत प्यार करता था। आवाज़ी कितना प्यार करता था? आवाज़ी ओ जालिम तुझे क्या मालूम, सब की नमाज के बाद मुझे आगोश में बिठा के अरब के ताज़ा खुरमे खिलाता था, जिनकी छोटी औलादें हैं, खास तौर पर जिनके घरों में बेटियां हैं। मौला आपकी बेटियों का नसीब नेक करे। बहुत बड़ा दरबार है, दुआ मांग लीजिएगा। बेटियों के लिए कोई भी दुआ करनी हो अभी मांग लीजिएगा। काजी अब्बास के आलम की कसम, पढ़ते हुए डर लगता है लेकिन मैं रिवायत पढ़ रहा हूँ। आवाज़ी तेरा नाम क्या है? तेरा बाबा तुझसे बड़ा प्यार करता था। आवाज़ी इतना प्यार करता था, सब की नमाज के बाद अरब के ताज़ा खुरमे खिलाता था। पता नहीं कैसे बेगैरत मुसलमान थे। मलऊन कहता बच्ची खुरमे आप भी मिल जाए खाएगी। बीबी ने इमाम सज्जाद को देखा। आवाज़ इम्तहान है, आवाज़ इम्तहान है। माँ और बाप को देखा, आवाज़ इम्तहान है। बच्ची कहती है हाँ खाऊंगी। जालिम ने इशारा किया, एक दस्त पेश हुआ, ऊपर रेशमी रुमाल था। मलऊन कहता बच्ची आगे बढ़, रुमाल हटा, खुरमे खा। कांपते हुए हाथों से बीबी ने रुमाल हटाया। जब बाबा का सर नजर आया, आवाज आई बाबा, मैं तमाचे खाती रही, बाबा हम उजड़ गए। एक बीबी दस्त खूनी में जाती है नहर पर, कहती बचश्म कर। एक बीबी दस्त खूनी में जाती है नहर पर, कहती बचश्म कर। अब्बास देने आई हूँ खुर्सा सकीना का, सादात करबला, सादात करबला।
bu Zeynep bəs. Sən bir Babel haber. Sən Babel. Babaların bilmişim. Akif, Mustafa. Mustafa. Nasıl çekilir? Nasıl baba? Geldi mi? Bensem geldi. Gel bensem. Bensemi gel. Gel bensem. Yarmıyor. Gelen olsun. Andit sonra. Eşimi kardeşler. Rabbik, Hüseyin. Rabbik, Hüseyin. Rabbik, Hüseyin. Rabbik, Hüseyin. Rabbik. Ayya. Gel. Ben Zeynep'im madərimdən dərsiqət almışam. 5 yaşımdan başıma Zeynep qarəsi salmışam. Kufədən buraya intaz zikrim nə qədər olubdur əlaz. Ey Hüseynə başlaranlar. Mən Kufədə başlar. Rabbik, Hüseyin, Rabbik. Rabbik, Hüseyin, Rabbik. Hala çekin. Ben Zeynep'im, heç kim mənə tay olmaz. Ayım kimi dünyada bir ay olmaz. Yetişdi nənəmdən paymana, heç kimsiyə pay olmaz. Rabbik, Hüseyin, Rabbik. Ben Zeynep'im, siz gözümdən qəm yağır. Sözlərimdən qusduğum otəm yağır. Elə bilirəm, müsibət doğurmuşam, üstümə hər gün qəm aləm yağır. Bakalım Zeynep. صبر دریا منطقه برا کلام دلنشین پاسبان خیمه سوزن سلام olsun sana. Kardeşim selam. Allah. Ey rüyayya tahtına san kavlimi kavşav eden. Ey rüyayya tahtına san kavlimi kavşav eden. Aylaşıp kam kuşasında çıkmadın viran eden. Tağrı zülfün tağrı mağr oldu parağı şavn eden. Şavna çek, şan sabah olsun sana. Rabbim. Aga gel. Gel lan ben. Allah'ımızdan geldi. Onu bana. Allah yine. Allah kabul eyle. Kabul. Hüseyin. Emniyete gidiyorlar. Sen derdin hazret olarak hanım. Ya Kemal'i beni yaşım, ya Bilfaz Abbas. Vaxtın aləmdən ədən kuğa biyabaz. Dönü də duyurlar, şofirdi bir də zindanı. Nereye koyarsın? Neyrəm Musam Dəvən zindandan quşasına. Ham tamam zindanlar bir azad elə. Vaxtın aləmdən ədən kuğa biyabaz. Hacı da, işiniz yoktu koyarsınız. Bunlar hamısı başlaran. Nigarançılığı da yok. Bir dersə deyilsə, halı yoktu koymalı. Sen nigaran ol. Aslen nigaran ol. Gel
Ben yolcu yalım sen. Çayla. Ben dur. Gel bana. Kalma sen alma sana. Hadi gör. Ya Zeynep. Hüseyin İmam. Yallah. Haydi ne besin gidelim. Gözden gidelim. Fasile ver. Bana fasile ver. Kasta yedim ha. Oğuz'u niye gelirsen? Çaşağı. उसको गिरा दिया अब्बास की बहन अरे ज़ैनब हूँ आई ज़ैनब हूँ आई मैं ज़ैनब हूँ जवाब आई मैं ज़ैनब हूँ पीछे वाले जुलूस से निकलता है ये करबला है तेरी जागीर में हमारे तेरी जागीर में रह जाए जिंदा मेरी सकीना ये भी लिखा था तकदीर में पहचानो मुझको है मेरे गाजी ज़ैनब हूँ मैं भाई मैं ज़ैनब हूँ मैं ज़ैनब हूँ मैं ज़ैनब हूँ जिंदा से छुट कर मैं आ गई हूँ रंजो आलम की चादर लिए बाजार कुफा में है जो गुजरे आँखों में सारे मंजर लिए पहचानो मुझको है मेरे गाजी ज़ैनब हूँ मैं भाई मैं ज़ैनब हूँ
سے یہاں تک ظلم سا خونی بنا دی کہنے لگا خونی بنا دی کہنے لگا یہ کنبہ ہے ایک باغی کا مظلوم جو باغی کہلایا زینب کو غازی یاد آیا زینب کو غازی یاد آیا چوچو بازار قریب آیا زینب کو غازی یاد آیا زینب کو غازی یاد آیا دیکھو شلون اروح من الصلاة للكوفة يا زينب يا زينب يا زينب يا زينب منو مثلي يا ابن ابوي بغربتي يا مصيبة مثل هاي مصيبتي منو مثلي يا ابن ابوي بغربتي يا مصيبة مثل هاي مصيبتي ستر وجهي يا ابن ابوي بيسرتي ستر وجهي يا ابن ابوي بيسرتي والاسياط على المتن مشقوفة يا زينب يا زينب يا زينب چلی
बचावा या आग बुझावा आबिद बचावा या आग बुझावा रोआ के ज़ैनब किस पासे जावा मेरा घर जलाया कदम बकदम आगे बढ़ती चलिए मातम के साथ किस पासे जावा मेरा घर जलाया लुटिया आबिद बचावा या आग बुझावा रोआ के ज़ैनब किस पासे जावा मेरा घर जलाया कबरा बढ़ावा या रसिया पावा कबरा बढ़ावा या रसिया पावा रोआ के ज़ैनब किस पास जावा मेरा घर जलाया लुटिया दावा रब वाला सीनों पे हाथ मार के पढ़ते हुए चलिए घर जलाया بعدين يلا خدها يلا نمشي لا مو انت على عمل صغير घर में